आवाज़ और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों को सोहेल मकबूल का प्यार भरा सलाम पेश हो। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर के घर घर की आवाज़ कश्मीर ग्लोबल टाइम्स, और कश्मीर ग्लोबल टाइम्स में आपका मेज़बान सोहेल मकबूल। गांदरबल के बासलायत और पुरजोश लड़कों और लड़कियों ने एक बार फिर कौमी सतह पर अपनी सलाहियतों का लोहा जो है मनवाया है। और मेरे साथ यहाँ पे ये जो स्काई मार्शल आर्ट प्लेयर्स आप देख रहे हैं, आप इनके गले में सिल्वर मेडल्स या गोल्ड मेडल्स जो है देखते हैं। इन बच्चों में से एक ने इंटरनेशनल खेला और कई सारे लड़कों और लड़कियों ने जो है नेशनल खेला है। आज हम इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बेटा अपना नाम बताएं और कहाँ से आप? मेरा नाम रतरफादीन हसन चिश्ती है और मैं गांदरबल से बिलोंग करता हूँ। हाल ही में यहाँ पर हैदराबाद में हमें 26th नेशनल चैम्पियनशिप मुनक्कद हुई थी जी। वहाँ पर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह गोल्ड मेडल हासिल किया। मैं शुक्रगुजार हूँ अपना हमारे हेड कोच सलीम सर, मोहसिन सर और शकील सर का। उन्होंने हमें यहाँ पर चांस दिया कि हम तो कितने मेडल्स आज तक आपने जीते हैं? मैंने 4 मेडल जीते हैं, डिस्ट्रिक्ट में 3 और एक स्टेट में और एक नेशनल में। अच्छा, एक नेशनल में। तो कब ये शौक आया कि मैं एक मार्शल आर्ट प्लेयर बनूं? 2021 में जब हमारे स्कूल HKMC स्कूल में जब मोहसिन सर जो हमारे कोच है वो हमारे स्कूल में आए और उस वक्त से मैंने ये शुरू किया। तो सबसे पहले घर वालों ने क्या बताया इस रिगार्डिंग? मेरे घर वाले जो है बहुत सपोर्टिव है, उन्होंने मुझे अलो किया जाने के। तो अभी आप पढ़ भी रहे हैं? जी। कहाँ पे? मैं HKMC में था, 10th दिया इस साल, अब मैं 11th में हूँ। अच्छा, 11th। विश यू ऑल द बेस्ट। तो सबसे पहले बेटा आप नाम बताइए अपना और कहाँ से हैं आप? मेरा नाम शाह आबिद है और मैं डिस्ट्रिक्ट गांदरबल से हूँ, हरन गांदरबल में रहती हूँ। अच्छा, हरन गांदरबल में रहती है। क्या एज है आपकी? मेरी 13 एज है अभी। तो कब से आपने ये स्काई मार्शल आर्ट एकेडमी जो है ज्वाइन की? 2020 में। 2020 में? Yes. क्या सोच समझकर आपने ये एकेडमी ज्वाइन की? मेरे पेरेंट्स ने बोला आप खेलो भी और पढ़ाई के साथ भी करो। मेरे बाबा ने फिर मुझे लिया एकेडमी, पठान्स मार्शल आर्ट एकेडमी जो कि उधर सलीम सर चलाते हैं। फिर मैं उधर से स्टार्ट किया। अच्छा, वहाँ से स्टार्ट किया। तो आज तक आपने नेशनल खेला है या इंटरनेशनल खेला कोई? मैंने 4 नेशनल और एक इंटरनेशनल खेला है। पहला नेशनल मैंने जम्मू में खेला, दूसरा राजस्थान, तीसरा हरियाणा और चौथा जो कि रिसेंटली हुआ है हैदराबाद में, और एक इंटरनेशनल खेला है जो कि नेपाल में खेला है। तो यहाँ आप अभी सभापुरा में भी प्रैक्टिस कर रही है, यहाँ आपकी एकेडमी है। यहाँ पे कौन आपको गाइडेंस कर रहा है, किस तरीके से खेलना है, क्या कुछ करना है? हमें साइमा मैम गाइड करती हैं और ये हमें सेल्फ डिफेंस भी सिखाती हैं और फाइटिंग भी सिखाती हैं और काताज भी सिखाते हैं। तो आगे का क्या कुछ प्लान रहेगा आपका? कोच बनना है मिस्टर सलीम पठान सर की तरह, डिप्टी ग्रैंड मास्टर। अपना नाम बताइए। कामरान तारिक और मैं बिलोंग करता हूँ नुन्नर से। अच्छा, नुन्नर से आप बिलोंग करते हैं? यस सर। तो कब आपने इसमें ज्वाइन किया? 2021 से। 2021 से। तो कितनी स्ट्रगल आपको करनी पड़ी? बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी। क्या स्ट्रगल करनी पड़ी, थोड़ा वो तफसील में बताइए हमें। पढ़ाई के साथ साथ गेम्स में भी बहुत। तो आज तक कोई नेशनल या इंटरनेशनल आपने खेला? 3 नेशनल खेले मैंने, हरियाणा में, राजस्थान में और हैदराबाद। अच्छा, कितने आपने तकरीबन मेडल जो है आज तक अचीव किए? 10-15। 10-15। उनमें से ज़्यादातर कौन ये आपने अचीव किया? गोल्ड। अच्छा, गोल्ड। यस सर। आगे क्या कुछ स्ट्रेटजी आपकी रहेगी? नेशनल गेम्स के लिए। अच्छा, नेशनल गेम्स के लिए। यस सर। तो एकेडमी ने कैसे सपोर्ट किया? बहुत सपोर्ट किया और घर वालों ने भी बहुत सपोर्ट किया। तो खुसूसन तौर पर मैं सभापुरा की बात करूं, सभापुरा में आपको साइमा जी आपको सिखा रही है किस तरीके से क्या कुछ करना है। इनकी एकेडमी ने कैसे सपोर्ट किया? बहुत सपोर्ट किया इन लोगों ने भी कि हमें फाइट्स सिखाती है, कातसा सिखाती है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम इन लड़कियों से भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बेटा अपना नाम बताइए। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अरवा शफीक है और मैं डिस्ट्रिक्ट गांदरबल से बिलोंग करती हूँ। मैं एक स्काई मार्शल आर्ट प्लेयर हूँ और इस गेम में मुझे तकरीबन 2-2.5 साल हुए हैं। इस दौरान मैंने बहुत सी डिस्ट्रिक्ट चैम्पियनशिप्स खेली, स्टेट चैम्पियनशिप्स खेली और हाल ही में हमारा हैदराबाद में नेशनल चैम्पियनशिप हुई थी, उसमें भी पार्टिसिपेट किया और गोल्ड अचीव किया। सेल्फ डिफेंस कितना ज़रूरी है लड़की के लिए? सेल्फ डिफेंस आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खासकर लड़कियों
لڑکیوں کے لیے. آج کل کا زمانہ ویسا ہے ہی نہیں, تو ہمیں سیلف ڈیفینس سیکھنا چاہیے اور دوسروں کو بھی سکھانا چاہیے. میری میسیج لڑکیوں کے لیے یہی رہے گی کہ آپ ادھر آئیے, ہماری اکیڈمی گرلز ہائی اسکول سواپورہ میں ہے, ہمیں جوائن کیجیے اور آپ بھی سیلف ڈیفینس سیکھیے. تو باقی بہنوں کے لیے کوئی پیغام آپ کی طرف سے؟ ہاں, بہنوں کے لیے میری طرف سے یہی پیغام ہے کہ ہماری ڈسٹرکٹ گاندربل میں بہت سی 3 اکیڈمیاں چل رہی ہے, سواپورہ میں بھی ایک اکیڈمی ہے. آپ آئیے, ہمیں جوائن کیجیے, سیلف ڈیفینس سیکھیے. اور یہ گیم ہارنے جیتنے کے نہیں ہے, یہ اپنا جو کیریکٹر ہے اس کو شیپ کرنے کے لیے. یہاں پہ ہم ڈسپلن سیکھتے ہیں اور ہمارے اندر وہ لیڈرشپ کوالٹیز اس سے پیدا ہوتی ہے. تو نیشنل یا انٹرنیشنل کوئی کھیلا ہے آپ نے؟ جی, میں نے ایک نیشنل کھیلا ہے حیدرآباد میں, اور میرا شوق ہے, یہ ایم ہے کہ میں انٹرنیشنل پلیئر بنوں اور بلیک بیلٹ حاصل کروں. چلیے بہت بہت شکریہ. یہ ہمارے ساتھ کچھ لڑکے اور لڑکیاں جو ہے بات کر رہی تھی, انہوں نے اکیڈمی کے حوالے سے بھی بات چیت کی, اور انہوں نے آج تک جو ہے ان بچوں نے انٹرنیشنل کھیلا اور ان لڑکوں نے جو ہے نیشنل کھیلا. تو ابھی میرے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے موجود ہے سائمہ مجید صاحبہ, جو کہ ایک سکائی مارشل آرٹ ہے اور یہاں پہ سواپورہ میں یہ اکیڈمی چلا رہی ہے اور کئی سارے لڑکوں اور لڑکیوں کو یہاں پہ یہ مارشل آرٹ سکھاتی ہے. سائمہ جی, پہلے آپ کو ویلکم کرتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم, میرا نام سائمہ مجید ہے, میں ڈسٹرکٹ گاندربل سے بلانگ کرتی ہوں اور میں پچھلے 2-2.5 سالوں سے یہاں پہ اکیڈمی چلا رہی ہوں. اور مجھے لگتا ہے یہ بہت اچھا ہے لڑکیوں کے لیے, سیلف ڈیفینس, مارشل آرٹ, باقی ساری چیزیں جو آج کل ہو رہا ہے سماج میں, جو ہو رہا ہے اس کے لیے ضروری ہے یہ. اور اس میں ڈسپلن بھی رہتا ہے اور انسان باقی چیزوں سے دور رہتا ہے, ڈرگس ہو, باقی ساری چیز ہو, ان سے اسپورٹ سے ان ٹچ رہے گا تو بہت اچھا رہے گا. تو سائمہ جی مجھے بتائے گا, جب آپ نے شروعات کی اس ٹائم آپ کی ایج کیا تھی؟ میں 18 سال کی تھی جب میں نے سٹارٹ کیا. میں گاندربل میں پڑھتی تھی, تو وہیں سے میں نے میری ایک فرینڈ تھی جس نے بولا ہم مارشل آرٹس جوائن کریں گے. مجھے انٹرسٹ تھا پہلے سے ہی اس میں, جب ہم گئے پھر تب سے میں نے کنٹینیو کیا, تب سے لگ بھگ 11 سال ہو گئے. اچھا, مجھے بتائیے گا تقریباً آج تک آپ نے کتنے لڑکوں اور لڑکیوں کو سکھایا ہوگا؟ میں نے 30-40 لڑکوں اور لڑکیوں کو سکھایا ہوگا. ہماری جو اکیڈمی ہے, جو مین پٹھانز مارشل آرٹ اکیڈمی ہے, جو ہمارے کوچ ہیں سلیم پٹھان سر, اس کی اکیڈمی گاندربل, جنہوں نے ہمیں اس مقام تک پہنچایا, سکھایا, وہ ہمیں سنڈے کو پریکٹس کرواتے ہیں ڈریم لینڈ. کبھی ڈریم لینڈ اسکول میں کرواتے تھے, کبھی فزیکل کالج میں کرواتے تھے, کبھی بوائز ہائر سیکنڈری میں کرواتے تھے. ابھی ہماری وہاں پہ کوئی جگہ نہیں ہے ابھی. اور دوسری اکیڈمی جو ہماری پرانگ میں چل رہی ہے, جہاں پہ کوچ ہے محسن پٹھان کوچ ہیں. اور تیسری اکیڈمی ہماری صفاپورہ میں گرلز ہائی اسکول میں. شکریہ ادا اس اسکول کو بھی کرنا چاہتی ہوں جس نے ہمیں یہاں پہ موقع دیا, ہمیں جگہ دی, تاکہ میں یہاں کے بچوں کو بھی سکھا سکوں, یہاں کے بچوں کو بھی اپنے ساتھ لے کے چلوں آگے, کہ نہ کچھ کرنا ہے, گھر سے باہر نکلو, کچھ کرو. تو جن بچوں کو آپ نے ابھی تک سکھایا, تو انہوں نے نیشنل یا انٹرنیشنل جو ہے کتنے کھیلے ہیں ابھی؟ نیشنل بھی کھیلے ہیں, ڈسٹرکٹ بھی کھیلے ہیں, اسٹیٹ بھی کھیلے. ریسنٹ آج سے 3 سال پہلے انٹرنیشنل بھی گئے بچے, 17 بچے گئے ہمارے انٹرنیشنل. سائمہ جی مجھے بتائے گا آپ کو کتنا اسٹرگل کرنا پڑا؟ اسٹرگل بہت کرنا پڑا, لیکن شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں اپنے ماں باپ کا, جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا. میرے بہن بھائی, میرے ماں باپ, آج تک انہوں نے کبھی یہ احساس نہیں دلایا کہ آپ لڑکی ہو, آپ باہر مت جاؤ, آپ کھیلنے مت جاؤ. بٹ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں اپنے ماں باپ کا, جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا آج تک, اور آگے بھی کریں گے اور کرتے رہے ہیں. تو آپ کی طرف سے کیا کچھ میسیج رہے گی جو آپ کو ابھی لڑکیاں دیکھ رہی ہیں یہ ویڈیو؟ لڑکیوں کو میں یہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ آپ آ جاؤ اس فیلڈ میں. میں نہیں بول رہی ہوں کہ صرف اسی اکیڈمی میں آ جاؤ یا اسی گیم میں, اور بھی ساری گیمز ہیں, آپ جوائن کرو, اس سے ٹچ میں رہو, تاکہ آپ کا مائنڈ سیٹ الگ رہے اور آپ اپنے لیے کچھ کرے اور اپنے آپ کو بچائے آج کل کے دور سے. آج کل کیا ہوتا رہتا ہے. چلیے وش یو آل دا بیسٹ, اللہ تعالیٰ کی دے آپ کو. یہ ہمارے ساتھ بات کر رہی تھی سائمہ مجید صاحبہ, جنہوں نے اپنی جرنی, اس کے ساتھ ساتھ کتنی محنت کرنی پڑی آج تک اس مقام تک جو ہے پہنچنے میں, اور کئی سارے لڑکوں اور لڑکیوں کو انہوں نے آج تک سکھایا, جنہوں نے نیشنل اور انٹرنیشنل جو ہے کھیلا ہے. اس پروگرام میں اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان سہیل مقبول کو اجازت. خدا حافظ.